अस्सलामुअलैकुम मौजिज़ दोस्तों, आज हम जानेंगे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइश। हाजरा ने बच्चे को एक खजूर की झाड़ के छाव में लिटा दिया और सामने दो पहाड़ियां थी जिसे आज साफा और मरवाह के नाम से जाना जाता है। उस पहाड़ी पर चढ़ गई कि देखे शायद कोई काफिला या कोई इंसान दिख जाए तो कम से कम उससे पानी तो मांग ले के जिस्म पानी तो जाए ताकि बच्चे के लिए दूध बन जाए और बच्चे की भूख मिटे। जब वो एक पहाड़ी पर चढ़ती तो बच्चा आंखों से ओझल हो जाता। बच्चे की मोहब्बत में वो जल्द से नीचे उतर आती, लेकिन बच्चे को रोता देख जल्दी से भागकर दूसरी पहाड़ी पर चढ़ जाती कि शायद कोई नजर आ जाए और कुछ मदद मिल जाए। इस तरह आपने उन दोनों पहाड़ी के साथ चक्कर लगाए, कभी पहाड़ी चढ़ती और कभी औलाद की मोहब्बत में नीचे उतर आती। अल्लाह ताला को बीबी हाजरा की ये अपनी औलाद के लिए मशक्कत मेहनत इतनी पसंद आई कि अल्लाह ताला ने हर मुसलमान मर्द और औरत पर जो भी मक्का शरीफ में हज या उम्रा के लिए आता है उनके लिए सफा मरवाहा की दोनों पहाड़ियों के साथ चक्कर लगाना फर्ज कर दिया है, और ये भी हज और उम्राह के अरकानों में शामिल है। आबे जमजम का चश्मा। जब बीबी हाजरा उन दोनों पहाड़ियों पर दौड़कर चढ़ती और औलाद की मोहब्बत और बेकरारी में नीचे उतर आती, इधर बच्चा भूख से रो रहा था और अपनी एड़ियां जमीन पर रगड़ रहा था। उसी वक्त रहमत ए इलाही जोश में आई और इस्माइल अलैहिस्सलाम जहां अपनी एड़ियां रगड़ रहे थे उस जगह से पानी का चश्मा फूट पड़ा। जब बीबी हाजरा ने पानी देखा तो दौड़कर अपने बच्चे के पास पहुंची और उस पानी को जो बह रहा था रोकने के लिए उसको चारों तरफ रेत की दीवार बना दी और कहते जाती थी जमजम, यानी कि रुक जा या ठहर जा, इसीलिए उस पानी का नाम आबे जमजम पड़ गया। सुनसान वादी में अरब कौम की शुरुआत। इसी दौरान बनी जुरहम का एक कबीला इस वादी के करीब आ ठहरा। देखा तो थोड़े से फासले पर परिंदे उड़ रहे हैं। जुरहम ने कहा, यह पानी की निशानी है, यहाँ जरूर पानी मौजूद है। जुरहम ने भी कियाम की इजाजत मांगी। हाजरा ने फरमाया, कियाम कर सकते हो, लेकिन पानी में मिल्कियत के हिस्सेदार नहीं हो सकते। जुरहम ने यह बात खुशी से मंजूर कर ली और वहीं मुकीम हो गए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि हाजरा भी आपसी उन्स व मोहब्बत और साथ के लिए यह चाहती थीं कि कोई आकर यहाँ ठहरे, इसलिए उन्होंने खुशी के साथ बनी जुरहम को कियाम की इजाजत दे दी। जुरहम ने आदमी भेजकर अपने बाकी खानदान वालों को भी बुला लिया और यहाँ मकान बनाकर रहने सहने लगे। इन्हीं में इस्माइल अलैहिस्सलाम भी रहते और खेलते और उनसे उनकी जुबान सीखते। जब इस्माइल बड़े हो गए तो उनका तरीका और अंदाज और उनकी खूबसूरती बनी जुरहम को बहुत भाई और उन्होंने अपने खानदान की लड़की से उनकी शादी कर दी है। उसको बेटे के बदले में जिभकर हम नेकों को इसी तरह नवाजा करते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पीछे मुड़कर देखा तो झाड़ी के करीब एक मेंढा खड़ा है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए उस मेंढे को ज़िब्ह किया। यह वह कुर्बानी है जो अल्लाह की बारगाह में ऐसी मकबूल हुई कि यादगार के तौर पर हमेशा के लिए मिलते इब्राहिमी का शियार करार पाई, और आज जिलहिज्जा की 10 तारीख को तमाम इस्लामी दुनिया में यह शियार उसी तरह मनाया जाता है। काबा की बुनियाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अगरचे फ़लस्तीन में ठहरे थे, मगर बराबर मक्का में हाजरा और इस्माइल अलैहिस्सलाम को देखने आते रहते थे। इसी बीच इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह का हुक्म हुआ कि अल्लाह के काबे की तामीर करो। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से जिक्र किया और दोनों बाप बेटों ने अल्लाह के घर की तामीर शुरू कर दी। एक रिवायत के मुताबिक बैतुल्लाह की सबसे पहली बुनियाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम के हाथों रखी गई और अल्लाह के फरिश्तों ने उनको वह जगह बता दी थी जहां काबे की तामीर होनी थी, मगर हजारों साल के हादसों ने अरसा हुआ उसको बेनिशान कर दिया था। अलबत्ता अब भी वह एक टीला या उभरी हुई जमीन की शक्ल में मौजूद था। यही वह जगह है
جس کو اللہ کی وحی نے ابراہیم علیہ السلام کو بتایا اور انہوں نے اسماعیل علیہ السلام کی مدد سے اس کو کھودنا شروع کیا تو پچھلی تعمیر کی بنیادیں نظر آنے لگیں۔ انہی بنیادوں پر بیت اللہ کی تعمیر کی گئی، البتہ قرآن پاک میں پچھلی حالت کا کوئی تذکرہ نہیں ہے۔ دوسری طرف یہ حقیقت ہے کہ اس تعمیر سے پہلے تمام کائنات اور دنیا کے کونے کونے میں بتوں اور ستاروں کی پوجا کے لیے ہیکل اور مندر موجود تھے، پر ان سب کے الٹ صرف ایک خدا کی پرستش اور اس کی یکتائی کے اقرار میں سرے نیاز جھکانے کے لیے دنیا کے بتقدوں میں پہلا گھر جو خدا کا گھر کہلایا وہ یہی بیت اللہ ہے۔ بے شک سب سے پہلا یہ گھر جو لوگوں کے لیے اللہ کی یاد کے لیے بنایا گیا، البتہ وہ ہے جو مکہ میں ہے، وہ ہے سر سے پیر تک برکت اور دنیا والوں کے لیے ہدایتوں کا سرچشمہ۔ آل عمران 3:96۔ اسی تعمیر کو یہ شرف حاصل ہے کہ ابراہیم جیسا جلیل القدر پیغمبر اس کا معمار ہے اور اسماعیل جیسا نبی و جبی اس کا مزدور باپ بیٹے برابر اس کی تعمیر میں لگے ہوئے ہیں، اور جب اس کی دیواریں اوپر اٹھتی ہیں اور بزرگ باپ کا ہاتھ اوپر تعمیر کرنے سے معذور ہو جاتا ہے تو قدرت کی ہدایت کے مطابق ایک پتھر کو باڑ بنایا جاتا ہے، جس کو اسماعیل علیہ السلام اپنے ہاتھ سے سہارا دیتے اور ابراہیم علیہ السلام اس پر تعمیر کرتے جاتے ہیں۔ یہی وہ یادگار ہے جو مقام ابراہیم سے جانا جاتا ہے۔ جب تعمیر اس حد پر پہنچی جہاں آج حجر اسود نصب ہے تو جبریل امین نے ان کی رہنمائی کی اور حجر اسود کو ان کے سامنے ایک پہاڑی سے محفوظ نکال کر دیا، جس کو جنت کا لایا ہوا پتھر کہا جاتا ہے، تاکہ وہ نصب کر دیا جائے۔ اللہ کا گھر تعمیر ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو بتایا کہ یہ ملت ابراہیمی کے لیے قبلہ اور ہمارے سامنے جھکنے کا نشان ہے، اس لیے یہ توحید کا مرکز قرار دیا جاتا ہے۔ تب ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام نے دعا مانگی کہ اللہ تعالیٰ ان کو اور ان کی ذریت آل اولاد کو نماز اور زکوٰۃ قائم کرنے کی ہدایت دے اور استقامت برتے اور ان کے لیے پھلوں، میووں اور رزق میں برکت دے اور دنیا کے کونے کونے میں بسنے والے گروہ میں سے ہدایت پائے ہوئے گروہ کو اس طرف متوجہ کرے کہ وہ دور دور سے آئیں اور حج کے مناسک ادا کریں اور ہدایت و رشد کے اس مرکز میں جمع ہو کر اپنی زندگی کی سعادتوں سے دامن بھریں۔ قرآن مجید نے بیت اللہ کی تعمیر کے وقت ابراہیم و اسماعیل کی مناجات، نماز قائم کرنے اور حج کی رسموں کو ادا کرنے کے لیے شوق و تمنا کے اظہار اور بیت اللہ کے توحید کا مرکز ہونے کے اعلان کا جگہ جگہ ذکر کیا ہے، اور نئے نئے اسلوب اور طرز ادا سے اس کی عظمت اور جلالت و جبروت کو سورہ آل عمران 3:79، الب کرہ 2:125 سے 129 اور الحج 22:26 سے 33:36 37 میں واضح فرمایا ہے۔ قرآن میں حضرت اسماعیل کا تذکرہ، حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ذکر قرآن مجید میں کئی بار ہوا ہے۔ سورہ مریم میں ان کے نام کے ساتھ ان کے اوصاف جمیلہ کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ اور یاد کر کتاب میں اسماعیل کا ذکر تھا، وہ وعدے کا سچا تھا اور تھا نبی اور حکم کرتا تھا اپنے آل کو نماز کا اور زکوٰۃ کا اور تھا اپنے پروردگار کے نزدیک پسندیدہ۔ مریم 19:54۔ حضرت اسماعیل کی وفات، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عمر جب 136 سال کی ہوئی تو ان کا انتقال ہو گیا۔ تاریخی روایات کے مطابق حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وفات فلسطین میں ہوئی اور فلسطین ہی میں ان کی قبر بنی۔ عرب تاریخ کے ماہروں کے مطابق وہ اور ان کی والدہ ہاجرہ بیت اللہ کے قریب حرم کے اندر دفن ہیں۔ واللہ عالم۔ موجز دوستو، ویڈیو اچھا لگا تو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا۔